बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल हमने अपने वीलॉग में आपसे ज़िक्र किया था कि पाकिस्तान को रूस से पेट्रोल ख़रीदना चाहिए, ऑयल ख़रीदना चाहिए, और ये कि उस पर कह चुके थे हमाद अज़हर भी और इमरान खान साहब भी कहते रहे कि भाई हम बस तकरीबन अग्रीमेंट करने वाले थे, और इस गवर्नमेंट ने उसको फॉलो थ्रू इस वजह से नहीं किया क्योंकि ये अमेरिका से डरती है। तो ज़ाहिर है ये तो बात पॉलिटिकली इमरान खान साहब कहेंगे, लेकिन हमने कल अपने प्रोग्राम में ये बात उठाई कि इस पर प्राइम मिनिस्टर जो हैं मौजूदा, उनको चाहिए कि देखें, एक्सप्लोर करें कि क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्या नहीं है। अच्छा, हमने उसमें ज़िक्र किया कि हमाद अज़हर साहब ने ख़त लिखा, वो द मिनिस्टर ऑफ एनर्जी, लेकिन जवाब में ये भी हमें बताया गया कि जी रूस का जवाब आया था इन राइटिंग। तो कल जब हमने वीलॉग किया तो उसके बाद बहुत से लोगों ने हमें मैसेजेस भेजे, फ़ोन कॉल्स आई, और आपको ये भी हम बताएं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने फ़ोन किया और उन्होंने कहा कि देखें, मैं तो बिल्कुल ओपन हूँ इस मामले में कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट आप G2G अग्रीमेंट हुआ था 2 साल पहले वीट के इशू पे, तो ही सेड मैंने तो फैसला किया और हम वीट मंगवा रहे हैं, तो मुझे तो इसमें कोई मसला नहीं है। कोई अगर प्रीवियस गवर्नमेंट ने कुछ किया हो तो हम उसको आगे लेके जाएं अगर मुल्क को उसका फ़ायदा है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ है नहीं। उन्होंने कहा जी हमने रिसर्च की है, कोई ख़त रूसियों से आया नहीं, कुछ नहीं हुआ। तो बहरहाल फिर हमें तो ये जो हमने पूछा था, हमें ये पता चला फॉरेन ऑफिस से कि एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स था। अब ये इन राइटिंग था नहीं था वो नहीं मालूम था। एनीवे, जब कल इतना इंटरेस्ट शो किया, कुछ लोगों ने हमारी बड़ी तारीफ़ की कि जी बिल्कुल ये बड़ी लॉजिकल बात आपने की है, और कुछ ने बहुत बुरा भला कहा। उन्होंने कहा जी ये आप तो पीटीआई की लाइन दे रही हैं कि तेल ख़रीदते रूस से कैसे ख़रीदते, ना तो पैसे हम पाकिस्तान के पास हैं, और वो जो तेल है उसको रिफ़ाइन करने के लिए हमारी जो रिफ़ाइनरीज़ हैं वो मुनासिब नहीं है, उस तेल को नहीं कर सकती हैं रिफ़ाइन। बहरहाल देन आई सेट आउट टू डू माई रिसर्च। तो उसमें हमने रूस की एम्बेसी को भी कांटेक्ट किया, उसमें हमने फॉरेन ऑफिस को भी किया, उसमें हमने और लोगों को भी कांटेक्ट किया। पीटीआई की भी हमारी बात हुई रेलेवेंट लोगों से। तो जो हमें अब हक़ाइक़ मिले हैं वो हम आपको पेश करते हैं, और मैं आपको ये बता रही थी कि प्राइम मिनिस्टर ख़ुद उन्होंने कहा कि जी आई वुड बी वेरी इंटरेस्टेड, लेकिन हमारे पास तो कोई है नहीं है ऐसी इन्फॉर्मेशन, देयर इज़ नो रिकॉर्ड। तो ये जस्ट टू रिकॉल कि एग्जैक्टली हुआ क्या था पीटीआई की हुकूमत में। ये 22-23 को जब गए हैं वहाँ प्राइम मिनिस्टर और हमाद अज़हर भी साथ थे, वहाँ ये डिस्कशन हुई ज़रूर कि नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन के साथ साथ के पेट्रोल की भी ख़रीदने की, ऑयल ख़रीदने की बात हुई, तो रूसी बड़े पॉजिटिव थे। लेकिन बात खैर आगे निकल गई। उसके बाद मिड मार्च में याद रहे कि जब अटैक किया है रूस ने यूक्रेन पे, उसके बाद उस पर सैंक्शंस वगैरह लगी, तो उसकी मुश्किलात बढ़ रही थी। तो मिड मार्च में पाकिस्तान के जो सफ़ीर थे और हैं मॉस्को में, उन्होंने ये मैसेज भेजा कि रूस इंटरनेशनल मार्केट में, वो तो सबको पता था कि इंटरनेशनल मार्केट में तेल सस्ता बेच रहा है, तो पाकिस्तान ने जो बात शुरू की है यहाँ उसको आगे बढ़ाई। जब ये उन्होंने यहाँ आके ये मैसेज मिला, तो उसके बाद पाकिस्तान में अंदर बातचीत इस पर होने लगी, और हमाद अज़हर की अपने हम मनसब से भी कम्युनिकेशन हुई कि, और मिनिस्ट्री टू मिनिस्ट्री वैसी कम्युनिकेशन थी। डेलीगेशन भी आया था 22 मार्च को यहाँ, क्योंकि नॉर्थ साउथ पाइपलाइन के हवाले से, उसको आगे बढ़ाने के हवाले से। तो जब 29 मार्च को हमारे सफ़ीर ने वहाँ से बताया इधर कि जी आप, वो कह रहे हैं जो मिनिस्टर हैं वो कह रहे हैं कि आप इन राइटिंग इनिशिएट करें और इन राइटिंग आप अपना इंटरेस्ट शो करें, तो फिर हम इसको आगे बढ़ाते हैं बात को। और उस वक्त फिर बात शुरू हो गई थी कि G2G फॉर ऑयल हो, फॉर इम्पोर्ट ऑफ ऑयल, और PSO इम्पोर्ट करे ऑयल। अच्छा, तो फिर उसके नतीजे में हमाद अज़हर ने वो ख़त लिखा जो इट्स ऑन सोशल मीडिया। हमाद अज़हर ने, उसके बाद ये हुआ कि फिर बात काफ़ी आगे बढ़ी, लेकिन अब ये बाय दिस टाइम ये
اپریل کا شروع ہو گیا اور آپ کو معلوم ہے کہ اپریل کے شروع میں تو حکومت بھی ڈیزالو، اسمبلی ڈیزالو، پھر ووٹ آف نو کانفیڈنس اینڈ سو آن. لیکن اس سب میں نمبر ایک کہ یہ روس کا انٹرسٹ تھا اور روس نے ور ولنگ ٹو سیل اٹ ٹو اس یہ آن ریبیٹ، 30% ریبیٹ پہ. اچھا، اور اس حد تک بات آگے بڑھی کہ پی ایس او نے ٹرانزیکشن اسٹرکچر کیا ہو سکتا ہے اس کی 2 پریزنٹیشنز پرائم منسٹر آف پاکستان کو دیں اس وقت، اور پرائم منسٹر نے ایک آپشن کو، ایک اسٹرکچر کو اپروو بھی کیا. تو اس کے بعد یہ جو خط لکھا گیا، پھر بات آگے، تو پھر یہ حکومت تو چلی گئی. آپ 2-3 اپریل کو تو پھر آنا جانا، ابھی ووٹ آف نو کانفیڈنس، پھر کورٹ وغیرہ. یہ تو اچھا، اور جو سوال اٹھ رہے ہیں وہ یہ اٹھ رہے ہیں کہ جی جو سواپ، یہ جو ریفائنری کا سوال اٹھ رہا ہے، اس میں تو سمپل جواب یہ جو کہ ماضی میں حکومت نے اس پر سوچا بھی، یہ جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو یہ آپشن تھی کہ اینڈ پیپل ہو آر ان دا بزنس آف پیٹرولیم نو دس، کہ آپ آئل خریدیں رشیا سے سستا، دین یو سواپ اس کو کریں. آئل سواپ کہتے ہیں، آپ سواپ کریں اس ملک کے ساتھ جس کے پاس وہ آئل ہے اویلیبل، جو کہ آپ کی ریفائنری میں ریفائن ہو سکتا ہے، اور یہ جو یہ آئل ہے یہ آپ ان کو دیں. تو آئل سواپ کہتے ہیں. ایک تو یہ تھا کہ اگر آپ پاس ریفائنری وہ والی نہیں بھی ہے لیکن یو اسٹل ہیو دی آپشن کہ سواپ کر کے آپ کو پھر بھی سستا تیل ملے 30% پہ. دوسرا یہ کہ جی پیسے کہاں سے آئیں گے، اس پہ ہم نے سنا، بہت سے لوگوں نے کہا کہ آپ سری لنکا کی بات کریں، وہ اس کے لیے تو انڈیا پے کرے یہ وہ، اور ہمارے پاس کہاں ہیں پیسے؟ ہمارے پاس بالکل پیسے ہیں. پاکستان پچھلے 2 مہینے میں اسپاٹ بائنگ کی ہے. ملینز آف بیرلز آف آئل پاکستان ہیز باٹ. 5-6 شپمنٹس ایک مہینے میں، 5-6 ایک اور میں، دوسرے میں، اور 120 پہ اسپاٹ بائنگ کی ہے، $120 پر بیرل. تو پاکستان کے پاس پیسہ بھی ہے، اور اگر پاکستان روس کے ساتھ بات کو آگے بڑھائے تو ایزیلی آپ کو سستا بہت تیل مل سکتا ہے اس کے مقابلے میں. تو اب یہ تو بات اتنی سی بات نہیں ہے کہ جی یہ پی ٹی آئی والوں کا پروپیگنڈا ہے. اس میں پی ایس او کے لوگ جنہوں نے پریزنٹیشن دی تھی عمران خان صاحب کو، وہ بھی موجود ہیں. ہمارے ایمبیسڈر وہی ہیں ماسکو میں جو جب موجود تھے، جب انہوں نے، وہی ہیں جنہوں نے کہا جی بڑا انٹرسٹ ہے اور روسی اگری کر رہے ہیں. سو یہ پی ٹی آئی سے ہٹ کے آپ کی انسٹیٹیوشنز میں اس چیز کا ایویڈنس ہے کہ نمبر 1 روسی بیچنا چاہ رہے ہیں، نمبر 2 پاکستان خریدنا چاہ رہا تھا، اور پاکستان کے پاس آپشنز بھی تھیں کہ ٹرانزیکشن سٹرکچر کیا بنے گا. اور جہاں تک پیمنٹ کا تعلق ہے، جیسے ہم نے کہا پیسہ تو ہے، اسپاٹ بائنگ کر رہا پاکستان آئل کی. اور دوسرا یہ کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ روبلز میں بھی خریدا جا سکتا ہے تیل، اور یو ہیو اے نیشنل بینک ان ماسکو، تو آپ کا نیشنل بینک روبل انٹرنیشنل مارکیٹ سے خرید کے اور اس میں پیمنٹ کر سکتا ہے. اور روسی تو اتنے کین ہیں اس وقت کہ ڈیسپریٹ تو کیا کہیں، اتنے کین ہیں کہ وہ تو آپ کو دے دیں گے، شاید کریڈٹ پہ بھی دے دیں گے. اور آپ کو معلوم ہے کہ جو ابھی سینکشن لگانے کی بات ہو رہی ہے روس پہ، 6th راؤنڈ آف سینکشنز، اس میں یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ پیٹرول پر سینکشن لگائیں گے، لیکن وہ ہنگری وغیرہ جو ہیں ای یو کی سینکشنز، ہنگری نہیں مارا، چیک ریپبلک نہیں مان رہی کیونکہ وہ لوگ وہاں سے لے رہے ہیں تیل وغیرہ. اور دلچسپ بات ہے کہ انہوں نے گیس پر نہیں سینکشنز لگا رہے بھی، کیونکہ گیس کی امپورٹ پہ نہیں لگا رہے کیونکہ جرمنی کو ضرورت ہے، بٹ وہ دیٹس another ڈیبیٹ. تو پاکستان کے حوالے سے تو ہم کہیں گے اب کے حکومت سے کہ بالکل آپ دیکھیے یہ سب چیزیں موجود ہیں، اس پر کام ہوا ہوا ہے، اور آپ کو بالکل چاہیے کہ فوری طور پہ اقدامات لے اور آئل جو ہے وہ امپورٹ کرنا شروع کرے آن ریبیٹڈ پرائز فرام رشیا. تو ہماری ذمہ داری بنتی تھی کہ جو سوال اٹھے ان کے جواب دیں، تو ہم نے کوشش کی ان سوالوں کے جواب دینے کی بیسڈ آن authentic research. تو جیسے ہم نے کہا if the government has a will there is a way to buy oil from Russia. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.